शौहर बोला, अगर मैं मर गया तो तुम दूसरी शादी कर लोगी? बीवी बोली, नहीं, मैं अपनी बहन के पास रह लूँगी। और अगर मैं मर गई तो? शौहर बोला, मैं भी तुम्हारी बहन के साथ रह लूँगा। प्रिंसिपल बोला, देर से क्यों आए हो तुम? तुम्हारे सब दोस्त तो वक्त पर आते हैं। स्टूडेंट बोला, ग्रुप बनाकर तो कुत्ते आते हैं सर, शेर तो अकेला आता है। प्रिंसिपल बोला, चल मेरा शेर पुत्र, अब जल्दी से मुर्गा बन जा। बीवी बोली, तुमने शादी से पहले क्यों नहीं बताया कि तुम गरीब हो? शौहर बोला, 1000 बार बताया था कि मेरा तुम्हारे सिवा कुछ नहीं, लेकिन तुम पागलों की तरह हंसती जा रही थी। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको अच्छा कहें तो अपना नाम अच्छा रख लें, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं। लड़की बोली, जानू मेरे हाथ विच दर्द हो रिया वा। लड़का हाथ से चुम्मी लेकर बोला, हो गया दर्द ठीक? लड़की बोली, हाँ जानू हो गया। पास खड़ा डॉक्टर बोला, लख दी लानत साडी डिग्रियां ते। एक बच्चा एक औरत को घूरते हुए जा रहा था। औरत बोली, क्या है, तेरी माँ की उम्र की हूँ? बच्चा बोला, तो मैं भी अब्बू के लिए ही देख रहा हूँ। बीवी बोली, हमारे गांव में पहले 24 घंटे बोलने वाला रेडियो मेरे अब्बू लाए थे। शौहर बोला, अपनी माँ के बारे में ऐसा नहीं बोलते पगली। रात को शौहर की आंख खुल गई, देखा बीवी सो रही है। उसके पैर के पास एक नागिन बैठी थी। शौहर धीरे से बोला, डस ले डस ले। नागिन बोली, कमीने चरण छूने आई हूँ, गुरु है ये हमारी। माँ बेटे से बोली, अपने लिए एक लड़की ढूंढो जो नमाजी, परहेजगारी, पर्देदार, नेक सीरत हो। बेटा बोला, ये बताएं, मैंने उससे शादी करनी है या पानी दाम करवाना है? लड़का बोला, जान तुम अब बदल गई हो। लड़की बोली, वो कैसे? लड़का बोला, मैं अब तुम्हारा हाथ पकड़ता हूँ तो तुम पहले की तरह शर्माती नहीं हो। लड़की बोली, पिछली मर्तबा शर्मा के आंखें बंद की तो पर्स से 300 गायब थे। बहनों से नरमी से पेश आया करें। एक दफ़ा ब्लैक मेलिंग पर उतर आई तो फिर ये अपने आप की भी नहीं सुनती। कल बहन ने पिज़्ज़ा मंगवाया, मैंने लाने से इनकार कर दिया। आज अब्बू के सामने ऊंची आवाज़ में बोली, भाई चूल्हा जलाना है, माचिस नहीं मिल रही, ज़रा अपना लेटर दो देना। उस्ताद शागिर्द से बोला, मुझे अपना नाम इंग्लिश में बताओ। शागिर्द कुछ देर सोचने के बाद बोला, लॉन्ग लाइफ ओवन। टीचर बोला, इसका क्या मतलब है? शागिर्द बोला, उम्र दराज भट्टी। टीचर स्टूडेंट से बोला, ABC सुनाओ। स्टूडेंट बोला, ABC। टीचर बोला, और सुनाओ। स्टूडेंट बोला, और अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। एक आदमी बुजुर्ग के पास गया और बोला, बाबा जी, मैं जो भी काम करता हूँ मेरी बेगम सामने आ जाती है। बाबा जी बोला, पुत्र तू ट्रक चला के देख, अल्लाह मेहरबानी करेगा।
وہ قوم جس کی مادری زبان پنجابی ہو، قومی زبان اردو ہو، دفتری زبان انگریزی، دینی زبان عربی ہو، قومی ترانہ فارسی میں ہو اور فلمیں ہندی دیکھتے ہوں، اس سے ترقی کی امید رکھنا ایسے ہی ہے جیسے کٹے سے دودھ کی امید رکھنا۔ پوری چھینک کا مطلب کسی نے آپ کو یاد کیا، اور جو چھینک آدھے راستے میں رک جائے تو سمجھ جاؤ کسی کو آپ کی یاد آئی مگر اس نے دفع کرو کہہ کر ٹال دیا۔ ایک پٹھان غیر قانونی طریقے سے انڈیا چلا گیا۔ سیکورٹی آفیسر نے پوچھا تم کون ہو؟ پٹھان بولا میں ہندو ہوں۔ آفیسر بولا اچھا تو تم مجھے بھگوان کے 5 نام بتاؤ۔ پٹھان بولا اسو پنجو، ہار، کبوتر، ڈولی۔ ایک پٹھان مہنگائی سے تنگ آ کر پیر بن گیا۔ ایک آدمی نے فون کیا۔ آدمی نے پوچھا بیوی کو قابو میں کیسے رکھ سکتے ہیں؟ پٹھان کی بیوی نے فون اٹھایا اور بولی آپ بعد میں کال کرنا، خان صاحب برتن دھو رہے ہیں۔ سردار بولا مجھے فون پر دھمکیاں مل رہی ہیں۔ پولیس والا بولا کون ہے وہ؟ سردار بولا وابڈا والے، وہ بولتے ہیں بل نہ بھرا تو کاٹ دیں گے۔ بس میں بیٹھے درزی کا فون بجا۔ اس نے فون اٹھایا اور بولنے لگا تو بازو کاٹ، گلا میں خود آ کر کاٹوں گا۔ اگلے سٹاپ تک بس خالی ہو گئی۔ بیوی بولی میرے فون میں سمیرا اور جمیل کام نہیں کر رہے۔ شوہر حیران ہو کر بولا یہ تو فون میں ہوتے ہی نہیں۔ بیوی بولی کیوں نہیں ہوتے؟ یہ دیکھو میرے موبائل میں ہیں۔ شوہر بولا دور فٹے منہ، یہ سمیرا جمیل نہیں کیمرہ اور جی میل ہے۔ سوچا تھا 4 شادیاں کروں گا، اگر 2 ماریں گی تو 2 بچا لیں گی۔ کل رات ہی خواب آیا کہ 2 نے مجھے پکڑا ہوا تھا اور 2 مجھے مار رہی تھیں۔ ایکسیڈنٹ میں پٹھان کا ہتھیار ضائع ہو گیا۔ پٹھان کی بیوی اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر بولا ہمارے پاس کتے کا ہے، وہ لگا دوں؟ بیوی بولی اگر گھوڑے کا ہے تو وہ لگا دو۔ پٹھان غصے سے بولا میں تو کہتا ہوں پھر ہاتھی کا لگوا لوں، محلے کے آنٹیوں کے بھی کام آؤں گا۔ بشیر اپنے پپو بیٹے سے بولا اگر تو کل امتحان میں فیل ہو گیا تو مجھے ابا کہہ کر مت بلانا۔ جب پپو گھر آیا تو باپ نے پوچھا سنا بیٹا رزلٹ کا کیا بنا؟ پپو بولا بننا کیا تھا بشیر، تو ابا کہلانے کے لائق نہیں رہا۔ ایک پٹھان 40 دن کا چلہ کاٹ رہا تھا۔ شیطان نے پٹھان کا چلہ توڑنا چاہا اور وہ پٹھان کے آگے ننگا ہو گیا۔ پٹھان نے اس سے غلط کام کر لیا۔ شیطان نے کہا کیا ہوا بیٹا، توڑ دیا نہ تیرا چلہ؟ پٹھان بولا ارے پاگل، اسی لیے ہی تو چلہ کاٹ رہا تھا۔